अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसर नदीम फ्रॉम इस्लामाबाद पाकिस्तान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आपके अहले खाना भी। सबसे पहले कुछ मेजर हेडलाइंस हैं, आपको कुछ ताज़ा तरीन सूरत हाल बताएंगे, फिर उसके बाद डिस्कशन करेंगे, फिर फ्यूचर के बारे में बताएंगे कि ये हालात किस तरफ जा रहे हैं। सबसे पहले जी, बेहिसी की इंतहा है, बेहिसी की इंतहा है पाकिस्तान जैसे मुल्क में, जहां एक तरफ सैलाब ज़दगान बेयारो मददगार बग़ैर ग़ज़ा के, बग़ैर किसी खाने पीने के, बग़ैर किसी शेल्टर के, बग़ैर किसी टेंट खैमे के खुले आसमान के नीचे पड़े हुए हैं, और दूसरी तरफ है कि अपोजिशन इमरान खान साहब जिस वक्त जिनकी दो सूबों में इस वक्त हुकूमत है, एक KPK और दूसरा 10 वोटों वाली पार्टी की बैसाखियों पर खड़े होकर जो पंजाब में चौधरी परवेज़ लाई को वज़ीर आला बनाया है, जो अभी तक सैलाब ज़दगान से मिलने या उन इलाकों को देखने या उन इलाकों के बारे में कोई बात करने से कासर हैं। ये बेहिसी और ये बेहिसी की इंतहा इस बात पर सोचने पर मजबूर कर रही है, क्या ये वही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है? क्या ये वही इमरान खान हैं जो असद उमर साहब को अपना शेरू कहते थे, शेर कहते थे कि असद उमर इकॉनमी के चीता हैं, वज़ीर ख़जाना बन के ये पाकिस्तान की इकॉनमी को चार चांद लगा देंगे, लेकिन जो कुछ ग्राउंड रियलिटी और जो कुछ प्रैक्टिकल हुआ वो सब कुछ उसके उल्ट हुआ। चलिए, कौन सी शर्म कौन सी हया से बात शुरू करते हैं। सैलाब ज़दगान और इमरान खान नियाज़ी कादियानी एक तरफ, उसके जलसे एक तरफ, गुजरात के चौधरी एक तरफ, और इमरान खान नियाज़ी कादियानी के टेलीथॉन पर पैसे जमा करने की रिकॉर्डिंग्स कि उन्होंने पैसे जमा करके कितने अकाउंट में कितने अरब ले लिए, ये भी आपको हम बताएंगे। अभी क्या वो अरब सिर्फ बोलने में आए या फिज़िकली या उनकी वायर ट्रांसफ़र हुई है बैंक्स में, उस अकाउंट नंबर को जो बार बार ये अकाउंट नंबर अपने टीवी स्क्रीन पर टेलीथॉन के दरमियान बार बार नॉमिनेट कर रहे थे, बार बार विजुअल दिखा रहे थे उसके कि इस अकाउंट में पैसे डालें, उसकी स्टेटमेंट अब तक क्या बनी है। अब सब बातों पे बात करेंगे। उसके बाद आगे चलें तो बिलावल ज़रदारी भुट्टो जो सा है वो वज़ीर ख़ारजा हैं, वो इनसे ज़्यादा पैसे 1.5 अरब रुपया पाकिस्तान में सैलाब ज़दगान के लिए लेकर आ चुके हैं। ये क्या हो गया? दावा कोई और कर रहा था, पैसे लेकर कोई और आया। ये तो वैसा ही हुआ जैसा इमरान खान इक़्तिदार में आने से पहले चीख रहे थे कि मेरा शेरू असद उमर, मेरा वसीम अकरम ये मुल्क की इकॉनमी को चार चांद लगा देंगे, लेकिन सब कुछ उसके उल्ट हुआ, और फिर आखिरकार अदम एतमाद की वजह से इनकी प्राइम मिनिस्टरशिप वज़ीर आज़म की कुर्सी छिन गई। इस वक्त मौजूदा वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ हैं, जिन्होंने ना कोई दावा किया, ना कोई ऐसे बड़े बड़े दावे बयान दिए, बिला आखिर IMF की डील को भी मैच्योर किया। IMF ने इस बात का क्लियर एतराफ़ किया है, ये किसी पॉलिटिकल पार्टी का एतराफ़ नहीं है। मैं फिर अपने नाज़रीन को ये बात बताता चलूँ, ये किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का एतराफ़ या बयान नहीं है। ये सिर्फ़ और सिर्फ इंटरनेशनल मॉनेटरी फ़ंड के जो एक साल की कारकर्दगी का जायज़ा रिपोर्ट है, उसमें ये चीज़ बयान की गई है। उसके मुताबिक जो पिछली कारकर्दगी है उसमें हुकूमत पाकिस्तान, जो उस वक्त की हुकूमत थी इमरान खान, उन्होंने जो सी IMF की पॉलिसियों को फेवर नहीं किया, ओबलाइज नहीं किया, उन पर अमल दरामद नहीं किया, जिसकी वजह से पाकिस्तान मुश्किल से दो चार हुआ, और IMF ने सख्त तरीन कंडीशन पे पाकिस्तान को कर्जा दिया। इसमें अब आगे मज़ीद चलें तो DG खान का दौरा
میں خود بھی گیا ہوں، ڈی آئی خان بھی گیا ہوں، ڈی جی خان بھی گیا ہوں، سندھ کے جو سادقاباد ہے بارڈر کا ایریا ہے وہاں پر بھی گیا ہوں، سیلاب زدگان کی مدد کے لیے، امداد کے لیے میری ٹیم بھی گئی ہے۔ ہم نے وہاں جو کچھ مناظر دیکھے وہ ایک ہولناک مناظر تھے کہ وہ ان لوگوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، بھوکے پڑے ہوئے ہیں۔ یہ تمام دعوے پولیٹیکل پارٹیز کے، خواہ وہ مسلم لیگ نون ہو، خواہ مسلم لیگ کاف ہو، خواہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو، خواہ وہ پاکستان تحریک انصاف ہو، ہم نے کسی جگہ کوئی ایسی گاڑی یا کوئی ایسا سامان سے بڑا ہوا ٹرک نہیں دیکھا جس پر کسی پولیٹیکل پارٹی کا جھنڈا لگا ہو۔ وہاں مخیر حضرات خود اپنی مدد آپ کے تحت وہاں پہنچے ہوئے ہیں۔ اللہ کا خوف رکھ کے کچھ تنظیمیں ہیں جیسے عیدی ہو گئی، چھپا ہو گیا، مختلف قسم کے ریڈ کراس، ان لوگوں نے وہاں لوگوں کی مدد امداد جاری رکھی ہوئی ہے۔ یہاں پاکستان کا صرف اور صرف ایک ہی ادارہ جو آپ سب کو پتہ ہے، ملٹری کا ادارہ ہے پاکستان آرمی، پاکستان فوج کے جوان بھرپور طریقے سے لوگوں کو سیلاب کی صورتحال میں مدد فراہم کر رہے ہیں، اور اس بات میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے۔ اس سیلاب کی میں زدگان کی مدد کے دوران اور کئی آفیسر نے جام شہادت بھی نوش کیا ہے۔ یہ سب کچھ اس وقت معاملات جب کہ سیاسی پارٹیاں وہ اپنے جلسے جلوس میں لگی ہوئی ہیں، اس میں سر فہرست جو ہے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا نام آ رہا ہے۔ اس کا ایک جلسہ جو جہلم میں ہوا وہ فلاپ ہو گیا، وہاں کچھ بھی لوگ نہیں تھے، بہت کم، انتہائی کم لوگ تھے جنہوں نے اس چیز کا بائیکاٹ کر دیا۔ اس کے بعد کل کا جلسہ ہوا ہے گجرات میں جس میں چودھری پرویز الہی بھی تھے، ان کے بیٹے مونس الہی بھی تھے، اور اس میں عمران خان بھی تھے۔ یہ بے حسی کی انتہا ہے کہ پاکستان کی عوام اس وقت سیلاب کی صورتحال سے دوچار ہے، جبکہ عمران خان اور اس کے ساتھ شامل جماعتیں اپنی اپنی جلسے اپنے اپنے جلسوں میں اپنی اپنی تعریفوں کے پل باندھ رہے ہیں۔ ان حالات میں چودھری پرویز الہی کا جلسہ کرنا اور عوام کو اکٹھا کرنا، یہ سب کچھ پہلے ایک پارٹی کرتی تھی، مضبوط پارٹی تھی پاکستان تحریک انصاف، لوگ اس کے لیے باہر نکلتے تھے، وہ کم ہو کر اب دو پارٹیوں میں ڈیوائیڈ ہو چکی ہے۔ اب دوسری پارٹی نے ان لوگوں کو جمع کیا ہے تاکہ پاکستان تحریک انصاف کا مین پاور شو دکھایا جا سکے ٹی وی چینلز کو، اور وہ جو بیانیے دیتے ہیں کچھ جو لوگ ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے ایکٹیو کارکن ہیں اس وقت لیکن اپنے آپ کو صحافی بتاتے ہیں، وہ کچھ اور ہی باتیں کر رہے ہیں۔ ڈی جی خان میں جو ہم نے دیکھا تباہی ہے، 10 لاکھ سے زیادہ اس وقت گھر برباد ہو چکے ہیں، سیلاب نے تباہ کر دیا ہوا ہے اور کئی اموات ہو چکی ہیں۔ اس کے علاوہ کئی جگہیں اور کئی انفراسٹرکچر، سڑکیں، پل تباہ ہو چکے ہیں اور آمد و رفت میں زیادہ مشکلات ہیں۔ اس وقت پنجاب کے اس میں 2 اضلاع ہیں، آپ پنجاب پورا گھوم لیں، لوگوں کی بے حسی بھی اس انتہا کے پہنچ گئی ہے، لوگ اسی طرح شادیاں کر رہے ہیں، کھابے کھا رہے ہیں، بڑے بڑے ہوٹلوں میں انجوائے کر رہے ہیں، لیکن جو ہی آپ پنجاب کی حدود کے آخری 2 اضلاع جو سادقاباد اور سادقاباد سے آگے سندھ کی حدود شروع ہو جاتی ہے، وہاں انتہائی گمبھیر قسم کے حالات ہیں، سیلاب زدگان ہیں اور بھوک و افلاس ہے، انفراسٹرکچر تباہ ہے، گھر کوئی بھی نہیں، یعنی کہ تباہ و برباد ہو چکے ہیں، پانی نے جو کچھ اس کے راستے میں آیا ملیا میٹ کر چکا ہے۔ اب آگے چلیں تو اس وقت ایک گل ہے ایک گل ہے۔ گل آپ کو پتہ ہے زرتاج گل ہے اور گل آپ کو پتہ ہے شہباز گل ہے۔ گل اور گل کی جو پارٹی ہے وہ اس وقت جلسے جلوس کر رہی ہے، لیکن باتیں ہیں کہ ان کے منہ بند ہونے کا نام ہی نہیں لیتے۔ یہ اپنے قائد جو عمران خان صاحب ہیں، قادیانی صاحب،
उनकी तारीफ़ों के पुल बांधते हैं, सिर्फ बातों से काम चलाते हैं। आगे उनके कायद इमरान खान कादियानी जो उनसे हैं, वो उससे मज़ीद आगे तारीफ़ों के उनकी पुल बांधते हैं। एक दूसरे की तारीफ़ों का सिलसिला जारी है, जबकि मौजूदा ग्राउंड रियलिटीज़ जो इस वक्त किया जा रहा है वो सब कुछ मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, उनकी टीम और पाकिस्तान के अदारे इस वक्त कर रहे हैं। बाकी बातों की बारी अगर लेनी हो बड़े बड़े दावों की, तो वो इमरान खान नियाज़ी कादियानी हाज़िर है। इसीलिए अब अदालतों में भी, तौहीन अदालत के केस में भी, और इनको बुलाया गया और इनको जवाब जमा दाखिल कराने की दोबारा मोहलत दी गई। और उसके बाद आगे चलें तो ये जो जलसा हुआ है गुजरात का, इसमें कारकुन इतने भी नहीं थे,